चंचणया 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 करम का चश्मा जारी है 12वीं तारीख करम का चश्मा जारी है 12वीं तारीख हमेशा तूने गुलामों के दिल किए ठंडे। यहाँ चलेगा आलम निरंग कायदे जुलूस का इस्तिकबाल होगा, किताब का रस्मी इजरा होगा, फिर हजरत का बयान होगा। लोगों को तकलीफ हुई है। देखिए जुलूस अल्हम्दुलिल्लाह भिवंडी का ये तारीखी जुलूस रहता है। इसमें कोई व्हीकल नहीं होती, एक लॉरी होती है, सब पैदल होते हैं। 2 से 3 लाख पब्लिक कोटरे गेट से जो जुलूस निकला 4 बजे, यानी पब्लिक यहाँ तक भर चुकी थी। पूरी रोड बोलने के लिए कोटरे गेट से मामू भांजा जुलूस का परमिशन, मगर भिवंडी का हर रोड जुलूस में तब्दील रहता है। अल्हम्दुलिल्लाह सब लोगों ने ताउन किया। जिन लोगों ने दामे ताउन किया, दिरमे ताउन किया, वक्त निकाल कर ताउन किया, कुछ लोगों ने चंदे भी दिए। हम अल्लाह ताला से दुआ करते कि अल्लाह ताला उन्हें जज़ाए खैर अता फरमाए। टोरेंट वालों ने भी जो भी काम था उन लोगों ने किया, लेकिन म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ना जुलूस का रोड बनाई, खड्डे थे, इतनी तकलीफ से बग्गी आई है कि हम बयान नहीं कर सकते। मिट्टी भर दी गई। क्या म्यूनिसिपैलिटी के पास पैसा नहीं? क्या हम रोड टैक्स नहीं भरते? क्या हम घर पट्टी नहीं भरते? क्या हम नल पट्टी नहीं भरते? बहाना बनाया गया कि बारिश हुई। ठीक है, बारिश एक दिन पहले बंद हो गई, फिर उसके बाद तो बना सकते थे, डामर का इस्तेमाल किया जा सकता था। बोले डामर नहीं है। मैं आपको बताऊं, गणपति विसर्जन के मौके पर बारिश का सीजन था, कहां से डामर आ गया म्यूनिसिपैलिटी के पास? अंबेडकर जयंती में कहां से डामर आ जाता है म्यूनिसिपैलिटी के पास? ये मुसलमानों के साथ सौतेला सुलूक क्यों है? अगर म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के ऑफिसरान, पुलिस डिपार्टमेंट के ऑफिसरान मेरी बात जुलूस ट्रस्ट के जिम्मेदार होने की हैसियत से वहां तक पहुंचाए कि मुसलमानों के साथ ये लाखों का जुलूस था, हमारे साथ कॉर्पोरेशन ने सौतेला सुलूक किया, हम कॉर्पोरेशन की मजम्मत करते हैं। हाथ उठा करके उसकी मजम्मत करें। तमामी लोग हम सब मजम्मत करते हैं कि उन लोगों ने न रोड बनाया, और यहां ग्राउंड में सब सर्वे करने आए थे, तमामी लोग थे, क्या क्या नाम है भी जाने दीजिए ऑफिसरान के। बोले बहुत कीचड़ हो गया है, बहुत पानी है, कुछ नहीं हो सकता। अरे ये म्यूनिसिपैलिटी कह रही कुछ नहीं हो सकता, जिसके पास शायद मैं समझता हूं इतना पैसा होगा, अब जाने दीजिए, उसकी बात तो रहने दीजिए, मगर वो चाहे तो गाड़ी की गाड़ी लगा के इसको कर दे। लेकिन आपको पता होगा म्यूनिसिपैलिटी ऑफिसरान ने इस ग्राउंड पर मिट्टी नहीं डाली, यहां पर कीचड़ बन गया था, खेत बन गया था, जंगल हो गया था। मगर मैं समाजवादी पार्टी के उन कारकुनान को सलाम करता हूं जिन लोगों ने बड़ी मेहनत की, पूरी अपनी टीम लगा दी। जुबैर भाई, रियाज आदमी, अल्लाह ताला इनकी खिदमत को कबूल फरमाए। इन लोगों ने अपने बच्चे लगा करके पूरी की पूरे ये ग्राउंड को भर दिया और आज बैठने की पोजीशन हो गई। अज़ीज़ान गिरामी, बहरहाल हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला ताली ना बजाएं। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला जिन लोगों ने भी जुलूस से ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हिस्सा लिया, हम तमामी लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए। और म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन से ज्यादा तो हमारे को सहयोग रहा पुलिस डिपार्टमेंट का। हमारे डीसीपी साहब, उन्होंने फौरी तौर पर एक्शन लिया था, इसके ऊपर फौरी तौर पर फोन लगाया था कमिश्नर को हमारे सामने, मगर फिर भी कान के ऊपर जू नहीं रेंगती वैसा मामला हो गया। हमें बहुत अफसोस होता है। हम गुजारिश करेंगे अफसरान से कि आइंदा साल हमें इसकी नौबत नहीं आनी पड़े। और यहां पर इमरान वली मोहम्मद भी आए थे, उन्होंने भी जो भी करना था अपने तौर पे उन्होंने किया, और दीगर साबिक कॉर्पोरेटर भी थे, वो लोग भी लोगों ने भी किया। अल्लाह ताला बहरहाल सबकी खिदमत को कबूल फरमाए। अब आइए, किताब का रस्मी इजरा होगा। गुरुनाथ टौरे उस वक्त भिवंडी कांग्रेस पार्टी के सदर थे। वो शकील भाई के पास मीटिंग हुई, उन्होंने कहा कि सबका हिमायती लेटर जमा कर लो। उन्होंने भी अपना हिमायती लेटर जमा किया। फिर उसके बाद रजा एकेडमी का वफ्द, उन्होंने सीएम से, विलासराव देशमुख से उस वक्त टाइम लिया। सीएम के पास सब लोग गए, वहां मीटिंग हुई, पूरी तफसील बताई गई। सीएम साहब ने ये यकीन दिलाया कि आपको परमिशन मिल जाएगा। बड़ी खुशी खुशी सब लोग वापस आए। ये गुरुनाथ टौरे साहब की कोशिश थी उस वक्त। तो उसके बाद वो ये कोशिश के बाद
फिर बाद में जवाब आया कुछ दिन के बाद पुलिस का कि तुमको जुलूस का परमिशन नहीं मिला। ये 2006 की बात बता रहा हूं। यानी वहां सीएम से मीटिंग होने के बाद भी हमको परमिशन नहीं मिला। फिर शकील रजा साहब ने जो मुजाहिदाना किरदार अदा किया है, उन मुजाहिदा किरदार को हम सलाम करते हैं। फिर इन्होंने बयान जारी किया अखबार में कि अगर हुकूमत परमिशन दे या ना दे, पुलिस परमिशन दे या ना दे, हम अपनी नबी की अजमत की खातिर जुलूस निकालेंगे। शकील रजा साहब के ये बयान के बाद उर्दू टाइम्स अखबार ने मेन हेडिंग लगाई। 2006 की बात कर रहा हूं। उर्दू टाइम्स अखबार में मेन हेडिंग लगी और पूरा बयान 10-12 साल की खिदमत का तस्करा हुआ है। उसके बाद जैसे ही अखबार की सुर्खियों में हेडिंग लगी, पूरा महाराष्ट्र गर्म हो गया, माहौल गर्म हो गया। और फिर उसके बाद फौरी तौर पर शायद मंत्रालय में मीटिंग हुई। जुलूस से 2 दिन पहले की बात है। बंबई के एमएलए बशीर मूसा पटेल साहब का शकील भाई को फोन आया कि सुबह में दूसरे दिन तुम लोग मंत्रालय आओ, आर पाटिल साहब के साथ मीटिंग है, तुम लोगों को जुलूस का परमिशन दिया जाएगा। दूसरे दिन शकील भाई रजा एकेडमी के वफ्द के साथ कुछ लोगों के साथ मंत्रालय पहुंचे। वहां आर पाटिल साहब की मीटिंग हुई और फिर वहां पर ये उस वक्त शिवसेना के एमएलए थे योगेश पाटिल साहब, उन्होंने भी उस वक्त खड़े होकर के जिम्मेदारी ली थी और लोगों ने भी जिम्मेदारी ली। और फिर उसके बाद हुकूमत महाराष्ट्र ने उस वक्त रजा एकेडमी और शकील रजा साहब के नाम पर जुलूस का परमिशन इशू किया। उसकी फोटोकॉपी ये किताब में भी मौजूद है। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह शान से जुलूस निकला। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये जो मंजर हम देख रहे हैं, हम शकील रजा साहब की खिदमत का नतीजा है। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला इनकी ये 12 साल खिदमत को कबूल फरमाए और दुनिया व आखिरत में सिला अता फरमाए। तो हजरत की बारगाह में मैं मुअद्दबाना गुजारिश करूंगा कि हजरत इस जुलूस के ऊपर लिखी गई तारीखी किताब का रस्म इजरा फरमाए। नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। जश्न ईद मिलादुन नबी, जश्न ईद मिलादुन नबी। एक एक किताब लेके खड़े हो जाते हैं। खिदमत को कबूल फरमाए। और ये 17 साल या 12 साल की तारीख इसमें जुलूस मोहम्मदी की तहरीर है। और जो मौलाना ने बताया इस सब कुछ इसमें दर्ज है। अल्लाह तबारक ताला आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए और जुलूस मोहम्मदी की बरकतें नसीब फरमाए और इस किताब को कबूल आम बख्शे। आमीन आमीन आमीन। बारक लीजिए ना मुफ्ती साहब, फोटो निकालो ना भैया। जी हाँ, अब मैं रजा एकेडमी के सदर शकील रजा साहब से गुजारिश करूंगा कि हजरत की गुलपोशी सबसे पहले फरमाएं। हजरत फूल ले लो। शकील रजा साहब हजरत की गुलपोशी फरमा रहे हैं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। अब उसके बाद रजा दारुल इफ्ता के सदर मुफ्ती साहब मुफ्ती महबूब रजा साहब हजरत की गुलपोशी फरमाएंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। फिर उसके बाद जुबैर शेख भाई से गुजारिश है कि वो तशरीफ लाएं और हजरत की गुलपोशी फरमाएं। जुबैर शेख भाई हजरत की गुलपोशी फरमाना। नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब्दुल हमीद शेख भाई से गुजारिश है कि वो तशरीफ लाएं और हजरत की गुलपोशी फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। फिर उसके बाद जावेद फारूकी साहब से गुजारिश है कि वो तशरीफ लाएं और हजरत की गुलपोशी फरमाएं।
नारे तकबीर, नारे रिसालत। फिर उसके बाद शुजाउद्दीन भाई से गुजारिश है कि माशाल्लाह इनका जुलूस में बहुत अच्छा ताउन रहता है। फिर इसके बाद महबूबुर रहमान बबलू भाई साबिक कारपोरेटर, इनसे गुजारिश है कि वो तशरीफ लाएं और हजरत की गुलपोशी फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। अब उसके बाद तारिक फारूकी भाई से गुजारिश है कि वो तशरीफ लाएं और हजरत की गुलपोशी फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। हाँ, अब उसके बाद वकास भाई से गुजारिश है, वकास रजा भाई से कि वो तशरीफ लाएं और हजरत की गुलपोशी फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। उसके बाद अंजुमन रजा की तरफ से हाँ इब्राहिम भाई से गुजारिश है कि वो तशरीफ लाएं और हजरत की गुलपोशी फरमाएं। मोहम्मद हुसैन साबिक कारपोरेटर, वो गुलपोशी फरमा रहे। नारे तकबीर, नारे रिसालत। हजरत के साथ उनके साथ जो मेहमान है शमशेर भाई, वो आए हुए, उनसे गुजारिश है कि वो अगर मेरी आवाज सुन रहे तो वो स्टेज पर तशरीफ ले आए। हजरत के साथ जो मेहमान हैं कायदे जुलूस के साथ, वो लोग स्टेज पर ले आए। नारे तकबीर, नारे रिसालत। फुरकान भाई से गुजारिश है कि वो आए। फुरकान भाई की ख्वाहिश है कि वो रजा एकेडमी के सदर शकील रजा साहब की गुलपोशी करेंगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत। उसके बाद रवीश भाई से गुजारिश है कि वो आए और कायदे जुलूस की गुलपोशी फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत। अब उसके बाद परवेज भाई से गुजारिश है कि वो आए और हजरत की गुलपोशी फरमाएं। नारे तकबीर, नारे रिसालत। अब उसके बाद अंजुमन रजा चौहान कॉलोनी की तरफ से इम्मू भाई गुलपोशी कर रहे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, उलमाए अहले सुन्नत, जश्न ईद मिलादुन नबी। फिर उसके बाद चौहान कॉलोनी के रियाज भाई से गुजारिश है सैयद रियाजुद्दीन भाई के वो आ जाएं और शकील भाई की गुलपोशी करें। अब कायदे जुलूस हजरत अल्लामा मौलाना तौसीफ रजा खान साहब किबला दुआ फरमाएंगे। आप हजरत से गुजारिश है कि जरूर हजरत की दुआ में शामिल रहें। जुलूस मोहम्मदी का इख्तिताम का वक्त करीब है और बहुत जो सुबह से लगे हुए हैं जुलूस मोहम्मदी के एहतमाम में, उनकी तरफ से अब ऐलान किया जाता है कि इख्तिताम का वक्त करीब है। मगर मैं चाहता ये हूँ कि जुलूस मोहम्मदी का जो पैगाम है, वो पैगाम जो आकाए कायनात मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया था, वो इख्तिताम जुलूस पर पैगाम ज़रूर दिया जाए। मेरे मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत उस वक्त में हुई कि जब अरब में बेराह रवी का माहौल था। ऐसे दौर में कि जब इंसान इंसानियत के मिजाज को नहीं समझता था, ऐसे आलम में रब्बुल आलमीन ने रहमतुल लिल आलमीन को मबूस फरमाया। उसने हमें तौहीद की दावत दी, उसने हमें हक की दावत दी। उसने हमसे फरमाया कि उस अकेले खुदा के साथ किसी को शरीक ना बनाएं, माबूदाने बातिल की परस्तिश छोड़ दें और उस अकेले खुदा के सामने सजदा रेज हो जाएं। मेरे मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, अरब में पले, अरब में बढ़े, अरब में रहे। मक्का में आपकी परवरिश हुई और मक्का ही में आपने ऐलाने नबुव्वत फरमाया और मक्का ही से गलगलाए इस्लाम बुलंद फरमाया।
اور مکہ کے ایک میدان کا انتخاب کر کے تمام والیان مکہ کو، معززین مکہ کو، رشتہ داروں کو، کنبداروں کو، عزیزداروں کو جمع کیا، اور تمام والیان مکہ کو جمع کرنے کے بعد میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا پکوایا، کھانا کھلایا۔ اسلام نے اس دعوت کا نام دعوت ذو العشیرہ رکھا ہے۔ دعوت ذو العشیرہ کے موقع پر سب نے کھانے کھائے، سب بڑی تعریف کرتے رہے کہ آج محمد ابن عبداللہ نے بہترین مرغن غذائیں کھلوائی ہیں، پکوائی ہیں، اور ہمیں اس کھلوائی ہیں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پناہ تعریف فرمائی۔ تمام والیان مکہ نے میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ممبر منگایا، کھانے کے بعد ایک ممبر منگایا، ممبر بچھایا، ممبر پر میرے مصطفیٰ رونق افروز ہوئے، ایک خطبہ دیا، ایک تقریر فرمائی۔ دعوت ذو العشیرہ کے موقع پر میرے مصطفیٰ نے جو خطبہ دیا تھا، اس خطبے کا پہلا جملہ سنو۔ میرے مصطفیٰ نے ارشاد فرمایا، اللہ ایک ہے، اس اکیلے خدا کے ساتھ کسی کو شریک نہ بناؤ۔ بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد 5 چیزوں پر ہے، تم اس کو مان لو، توحید، نماز، روزہ، تم اس کو مان لو۔ میں اللہ کا رسول ہوں، تم مجھے خدا کا رسول مان لو۔ وہ اتنا کہنا تھا کہ اللہ ایک ہے، تم مجھے خدا کا رسول تسلیم کر لو۔ وہ اتنا کہنا تھا کہ کوئی گالی دیتا ہوا اٹھا، کوئی تمسخر اڑاتا ہوا اٹھا، کوئی ہوٹنگ کرتا ہوا چلا، کوئی مذاق اڑاتا ہوا چلا۔ ایسے عالم میں ایک دبلا پتلا منحنی سا 8 سال کا بچہ کھڑا ہو گیا، اور اس 8 سال کے ننھے سے بچے نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ نے کہا اللہ ایک ہے، ہم نے مان لیا۔ آپ نے کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، ہم نے مان لیا۔ اب آپ اپنی غلامی کا کلمہ پڑھوا کر ہمیں دامن اسلام میں شامل فرما لیجئے۔ جانتے ہو اس ننھے سے بچے کا نام کیا تھا؟ اس 8 سال کے ننھے سے بچے کا نام تھا علی۔ نبی نے جو پیغام دیا، علی نے اس پیغام کو قبول کیا۔ یہ ایک 8 سال کا ننھا سا بچہ تھا جس نے سب سے پہلے اسلام قبول کیا تھا۔ میرے مصطفیٰ کا کمال یہ تھا، میرے مصطفیٰ کا معجزہ یہ تھا کہ جب جب میرے مصطفیٰ دعوت اسلام دیتے، تب تب کوئی نہ کوئی حلقہ بگوش اسلام ضرور ہو جاتا۔ پھر میرے مصطفیٰ نے مکہ کے میدان سے دعوت اسلام دی، کچھ اور شامل اسلام ہو گئے۔ پھر میرے مصطفیٰ نے دعوت اسلام دی، کچھ اور داخل اسلام ہو گئے۔ اب مکہ کے میدان سے اسلام پروان چڑھنے لگا۔ اب مکہ کے میدان سے اسلام آگے بڑھ رہا ہے، ترقی کر رہا ہے، پھیل رہا ہے، پھول رہا ہے۔ جب پورے مکہ میں ہر 4 جانب اسلام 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 اور اسلام، پھر اسلام اور اسلام ہی اسلام نظر آنے لگا، تو کفاران مکہ نے میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنے ظلم و ستم کیے کہ اللہ کا حکم آ گیا، ہجرت فرمائیے۔ میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے وطن سے ہجرت فرمائی۔ کہاں جا رہے ہیں؟ یثرب کی سرزمین پر جا رہے ہیں، جو بیماریوں کا گھر تھا۔ میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا مقدس قدم ناز پڑ گیا۔ اب یثرب یثرب نہ رہا، یثرب کی تقدیر کو بدلتا چلا گیا۔ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ مصطفیٰ کا قدم ناز جب یثرب کی سرزمین پر پڑ جائے تو یثرب کی تقدیر بدل جائے۔ مصطفیٰ جب یثرب میں آئے تو یثرب کو مدینہ بنائے۔ مصطفیٰ جب یثرب میں آئے تو یثرب کو مدینہ بنائے۔ مصطفیٰ جب مومن کے سینے میں آئے تو مومن کا سینہ بھی مدینہ ہو جائے۔ سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن عید میلاد النبی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جب تم نے اپنا سینہ بنا لیا مصطفیٰ کی محبت کا مدینہ، تو اب اس میں نہ ہوگا بغض اور کینہ۔
اس لیے کہ تم نے اپنا سینہ بنا لیا مصطفیٰ کی محبت کا مدینہ، اور جب تمہارا سینہ بن گیا مصطفیٰ کی محبت کا مدینہ تو اتارا جائے گا تمہارے لیے قرینہ، اور بڑھا دیا جائے گا تمہاری زندگی کا سفینہ، اس لیے کہ تم نے اپنا سینہ بنا لیا ہے مصطفیٰ کی محبت کا مدینہ، اور جب تمہارا سینہ ہی مصطفیٰ کی محبت کا مدینہ بن گیا تو یہ کیوں کہتے ہو کہ وہ مدینہ عرب میں ہے؟ میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کو پسند فرمایا، مدینے میں قیام فرما لیا، اب مدینے کے میدان کا انتخاب کیا، اور مدینے کے میدان سے اب دعوت اسلام کا سلسلہ شروع فرمایا۔ اب مدینے میں کچھ لوگ دامن اسلام میں آئے، پھر میرے مصطفیٰ نے میدان مدینہ سے دعوت اسلام دی، کچھ اور شامل اسلام ہو گئے۔ اب اسلام مدینے کے میدان سے پھیل رہا ہے، مدینے کے میدان سے چمک رہا ہے، اب اسلام آگے بڑھ رہا ہے، پھیل رہا ہے، چمک رہا ہے، بڑھ رہا ہے۔ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں اب وہ وقت بھی آیا کہ پورے مدینے میں ہر چہار جانب اسلام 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 اور اسلام، پھر اسلام اور اسلام ہی اسلام نظر آنے لگا۔ تو میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن مبارک میں ایک خیال پیدا ہوا کہ ان مسلمانوں کی عبادت کے لیے، ریاضت کے لیے، محنت کے لیے، ان مسلمانوں کی عبادت اور ریاضت کے لیے کوئی مسجد بنائی جائے۔ تو میرے مصطفیٰ نے ایک مسجد تعمیر فرمائی، صحابہ نے اس مسجد کا نام رکھا مسجد نبوی شریف۔ اب مسجد بھی تعمیر ہو گئی، چونکہ تفصیلی گفتگو کا موقع نہیں، کیونکہ ابھی عشاء کا وقت قریب ہو رہا ہے، اور مجھے سارا دن گھمانے کے بعد تقریر کا موقع بالکل آخری میں دیا ہے، تاکہ جب بالکل اذان کے وقت ہو جائے میں تقریر ہی نہ کر سکوں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ پیر وہ ہوتا ہے جو گونگا ہوتا ہے، جو تقریر کرنا نہیں جانتا ہے، جو خالی ہاتھ اٹھائے لرزتے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ تھوڑی دعا کر دے اور چلا جائے، لوگ اس کو پیر سمجھتے ہیں۔ بریلی کے پیر گونگے پیر نہیں ہوتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حضرت علامہ مولانا توصیف رضا خان صاحب قبلہ، مسلک اعلی حضرت۔ یہ بریلی ہے، بریلی، بریلی میں گونگے پیر نہیں رہتے ہیں، یہ سب بولنا جانتے ہیں، سب تقریر کرنا جانتے ہیں، مگر مشکل یہ ہے کہ بریلی کے پیروں کو تقریر کرنے کا موقع نہیں دیا جاتا ہے۔ مگر میں اس میں کا نہیں ہوں کہ آپ مجھے موقع نہیں دیں گے تو میں چپ بیٹھا رہوں گا۔ میں نے تو مائک چھینا ہے، ابھی بھی مجھے موقع نہیں ملنا تھا۔ تو میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد تعمیر فرمائی، اب عبادت کا انتظام ہو گیا، ریاضت کا انتظام ہو گیا۔ اب میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ذہن مبارک میں ایک خیال پیدا ہوا کہ مسلمانوں کی بڑی کثرت ہو گئی ہے، بڑی کثرت سے مسلمان ہو گئے ہیں، بڑی کثرت سے لوگ اسلام قبول کر رہے ہیں۔ اب ان مسلمانوں کی تعلیم کے لیے، ان مسلمانوں کی ایجوکیشن کے لیے، ان مسلمانوں کی لٹریسی کے لیے، ان مسلمانوں کے جہل کو دور کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی یونیورسٹی قائم کی جائے، کوئی نہ کوئی جامعہ قائم کیا جائے، کوئی اسکول قائم کیا جائے، کوئی یونیورسٹی قائم کی جائے، کوئی کالج قائم کیا جائے۔ تو میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کاشانہ اقدس کے سامنے صرف یہی نہیں کہ علم حاصل کرو کا پیغام دیا، صرف یہی نہیں کہ ایجوکیشن حاصل کرو کا پیغام دے دیا میرے مصطفیٰ نے، نہیں صرف پیغام ہی نہیں دیا ہے، میرے مصطفیٰ نے علم حاصل کرنے کے لیے ایک جگہ بنائی، ایک دینی پلیٹ فارم بنایا، ایک دارالعلوم کی بنیاد رکھی، اپنے حجرہ انور، اپنے کاشانہ اقدس کے سامنے ایک چبوترے پر ایک مکتب کی بنیاد رکھی، ایک دارالعلوم کی بنیاد رکھی، ایک جامعہ کی بنیاد رکھی، ایک مدرسے کی بنیاد رکھی، ایک اسکول کی بنیاد رکھی، ایک کالج کی بنیاد رکھی، محمدی یونیورسٹی میرے مصطفیٰ نے قائم فرما دی۔ تو اے لوگوں،
तुम उस नबी के मानने वाले हो, तुम उस रसूल के मानने चाहने वाले हो, तुम उस नबी के उम्मती हो जिसने इल्म हासिल करो का पैगाम दिया है, जिसने एजुकेशन हासिल करो का पैगाम दिया है। ए लोगों, तालीम हासिल करो, तालीम हासिल करो, तालीम हासिल करो, इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करो, इल्म हासिल करो, एजुकेशन हासिल करो, एजुकेशन हासिल करो, जहल दूर करो, आलिम इल्म हासिल करो। इस्लाम ने कहीं मना नहीं किया है कि आप दुनियावी तालीम हासिल नहीं कर सकते, असरी तालीम हासिल नहीं कर सकते। दीन की तालीम भी हासिल करो और असरी तालीम भी हासिल करो। ए लोगों, मैं आपसे कहना चाहता हूं, ऐसा नहीं है कि आप ही रसूलुल्लाह की उम्मत में हैं, सिर्फ ये मुसलमान ही रसूलुल्लाह के उम्मती हैं। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि दुनिया में जितनी अक़वाम बसती हैं, खुदा की कसम वो सब के सब मेरे मुस्तफा के उम्मती हैं, उम्मती हैं, उम्मती हैं। क्या आप हिंदुओं को या रसूल अल्लाह, क्या आप हिंदुओं को उम्मत रसूल से निकाल सकते हो? क्या आप ईसाइयों को उम्मत रसूल होने से निकाल सकते हो? क्या तुम यहूदियों को उम्मत रसूल होने से निकाल सकते हो? क्या तुम दलितों को उम्मत रसूल होने से निकाल सकते हो? मैं आपसे कहना चाहता हूं, खुदा की कसम वो भी मेरे मुस्तफा के उम्मती हैं और तुम भी मेरे मुस्तफा के उम्मती हो। उनमें और हम में एक फर्क है। वो फर्क क्या है? वो उम्मते दावत है, वो उम्मते दावत है और हम उम्मते इजाबत है। जी मौलाना, वो उम्मते दावत है और हम उम्मते इजाबत हैं। ए लोगों, हम उस रसूल के मानने वाले हैं, उस नबी के मानने वाले हैं जो जमीनों का भी रसूल है, आसमानों का भी रसूल है, जिन्नो इंस का भी रसूल है, जिन्नो बशर का रसूल है, कायनात के जर्रे जर्रे का जो रसूल है वो ऐसा रसूल है, वो तो खुदा का भी रसूल है। हम उस रसूल के मानने वाले हैं। तो ए लोगों, तुम जिस नबी के मानने वाले हो, भिवंडी में बसने वाले लोगों, मेरा नौजवान दोस्त कहता है मुझसे कि मौलाना, हमने तो उलमा के कहने पे एमए कर लिया, डबल एमए हो गए, एफए की तैयारी कर ली, नेफे में घुसने की तैयारी कर रहे हैं, मगर नौकरी नहीं मिल रही है। दुआ कर दो कि नौकरी मिल जाए। ये आपने तालीम इसलिए हासिल की थी कि नौकरी मिल जाए? मैं आपसे कहना चाहता हूं, तुम्हारे नबी ने किसी की नौकरी की थी? तुम्हारे रसूल ने किसी की नौकरी की थी? तुम्हारे अली ने किसी की नौकरी की थी? तुम्हारे वली ने किसी की नौकरी की थी? ए लोगों, तुम्हारे नबी ने नौकरी नहीं की, तुम्हारे वली ने नौकरी नहीं की, तुम्हारे अली ने नौकरी नहीं की, तो उस नबी के उम्मती होकर नौकरी की भीख क्यों मांग रहे हो? तो कहते हैं मौलाना, हमारे पास वसाइल कहाँ के हम तिजारत करें। हम तिजारत कैसे करें? हमारे नबी ने तिजारत की, हमने मान लिया कि तिजारत करते, हजरत गौसे पाक ने तिजारत की, वलियों ने तिजारत की, मगर हमारे पास इतने वसाइल कहाँ हैं कि हम तिजारत करें। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं, आज के दौर में जब तक 15, 20, 25 लाख रुपया आप रिश्वत की बुनियाद पर नहीं दे देंगे, उस वक्त तक आपको क्लास 4 की भी नौकरी नहीं मिल सकती है। हमसे तुम झूठ बोलते हो कि हमारे पास वसाइल नहीं है, हम तिजारत कैसे करें, हमें नौकरी की दुआ कर दो। मैं आपसे कहना चाहता हूं कि वसाइल तुम अपनी जेब में लेकर बैठे हुए हो, जो नौकरी दिलवाने के नाम पर दूसरे की जेब में जाने वाले हैं। वसाइल तुम्हारी जेब में है, अब उन्हीं वसाइल से तिजारत करो, तिजारत करो, तिजारत करो। ये कोई जरूरी नहीं है कि जब तक कि तुम हीरो होंडा की एजेंसी नहीं लो लोगे उस वक्त तक तिजारत नहीं कर सकते। जब तक कि तुम कोल्ड स्टोरेज नहीं लगा लोगे उस वक्त तक तुम तिजारत नहीं कर सकते। तिजारत करो, तिजारत करो, तिजारत करो, छोटी सी छोटी तिजारत करो। और तिजारत तुम इसलिए मत करो कि तिजारत करके तुमको दौलत कमाना है, बल्कि नियत बदलो, नियत बदलो, नियत बदलो। उलमा मौजूद हैं,
بخاری شریف کی پہلی حدیث سنو، بخاری شریف کی پہلی حدیث ہے کہ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ تم تجارت کرو، تم تجارت اس لیے کرو کہ میرے نبی نے تجارت کی تھی۔ جب تجارت کو تم سنت سمجھ کر کرو گے تو اللہ تعالیٰ تمہاری چھوٹی سی چھوٹی تجارت میں برکت عطا فرمائے گا۔ اے لوگو تجارت کرو، تجارت کرو، تجارت کرو۔ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ آج یہ جلوس محمدی کا یہی پیغام ہے کہ ایک بنو، نیک بنو، اپنے اندر اتحاد پیدا کرو، اتفاق پیدا کرو، موافقت پیدا کرو، محبت پیدا کرو، خلوص پیدا کرو، چاہت پیدا کرو، انسیت پیدا کرو۔ آج کا یہی پیغام ہے۔ اور علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، علم حاصل کرو، تجارت کرو، تجارت کرو، تجارت کرو۔ اور اسلام میں آتنکواد کا، دہشت گردی کا اسلام میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اسلام نے ایسا کوئی پیغام نہیں دیا ہے۔ اور جہاں زر زن زمین شامل ہو جائے وہ جہاد نہیں، وہ محض آتنکواد ہے۔ جہاں زر زن زمین شامل ہو جائے وہ آتنکواد ہے، وہ جہاد نہیں ہے۔ اے لوگوں، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر وضو کرتے ہیں تو وضو لوٹے سے کرتے ہیں تو لوٹے سے وضو کرنے میں جتنا پانی خرچ ہوتا ہے، اللہ کے رسول ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر تم چشمہ سیال پر موجود ہو، اگر تم کسی دریا کے کنارے موجود ہو، اگر تم کسی چشمے کے کنارے بیٹھ کر وضو کر رہے ہو تو اتنا ہی پانی استعمال کرنا جتنا پانی تم اپنے گھر میں وضو کرنے میں خرچ کرتے ہو۔ جو نبی زیادہ پانی گرانے کی اجازت نہیں دیتا ہے، جو نبی زیادہ پانی استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیتا ہے، جس نبی نے وضو میں زیادہ پانی گرانے کی اجازت نہیں دی، وہ نبی کسی کا خون بہانے کی اجازت دے سکتا ہے؟ اب اگر کوئی اسلام کے نام پر کسی کا خون بہا رہا ہے یا اپنے دھرم کے نام پر وہ کسی کا خون بہا رہا ہے تو سمجھ لو کہ وہ اپنے نبی کے حکم کے خلاف کر رہا ہے۔ اے لوگوں، اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کرو، موافقت پیدا کرو، محبت پیدا کرو، ایک بنو اور نیک بنو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ملائکۃ کلکم بامر اللہ ان تغیثونی وتعینونی وان تمدونی فی مرادی ومقصودی واحفظ الی مالی واہلی وولدی ووالدی وذریاتی واخوانی واحبانی واصدقانی وما احطت علیہ شفقت قلبی من آفات الدنیا والآخرہ ومن نحوساتہم ونحوسات الزحل والمشتری والمریخ والشمس والزہرة والعطارد والقمر والرأس والذنب والاکلیل ومن شر كل ذی شر من الجن والانس والشیاطین وساحر وفاجر وظالم وباغ وطاغ ومارد ومعاند وناطق ولاحق وساکت ومتحرک وساکن وہامت وشامت ولامت وذکر وانثى ومن آفات السماء والارض ومن شر البریہ والبحریۃ اجمعین واعلموا ابصارهم واقبضوا لسانهم وأيديهم وعلموني علم الذي يكون نافعا وصرفا على جميع العلوم واعطوني رزقا حلالا طيبا طاهرا وجلبتكم لجلب القلوب الخلق من الرجال والنساء إلي بالمودة والمحبة وانصروني نصرة على سائر الأعداء واخبروني ما في الحوادث الخير والشر قبل الوقت الوقوع وما أطلبوا من أخبار العالم العجل العجل الساعة الوحاء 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 بحق سيد الأبرار
محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وآلہ وصحبہ وبلدہ شریف السید محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گرد علاقہ حاضہ حصار حفاظت تو شود و تو نگہدار باشی و گرد جملہ مسلمانان اہل سنت و جماعت بھیونڈی حصار حفاظت تو شود و تو نگہدار باشی و گرد جملہ حاضرین و گرد جملہ خواتین و گرد جملہ مریدین و گرد جملہ طلباء و گرد جملہ علماء حصار حفاظت تو شود و تو نگہدار باشی یا لطیف لم یزل الطف بنا فیما نزل انتا قوی نجنا عن قہرک یوم الخلل لخمسۃ اطفی بها حر الوباء الحاتمہ المصطفى والمرتضى وابناہما والفاطمہ الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی الہی خیر گردانی بحق شاہ بالگرامی الہی خیر گردانی بحق شاہ بریلی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الہ العالمین ان میں جو بیمار ہیں انہیں شفاء کامل عطا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے الہ العالمین۔ یہ مولانا نے میرے ہاتھ میں ایک پرچہ دیا ہے، سکندر شیخ یہ علیل ہیں، الہ العالمین ان کو صحت شفاء کامل و عاجل عطا فرما اور ان کی عمر میں برکت عطا فرما الہ العالمین۔ جملہ حاضرین اور اس علاقے کے عامت المسلمین، مرد عورت بچہ بوڑھا جوان، جملہ مسلمانان اہل سنت و جماعت، جملہ طلباء، جملہ علماء، الہ العالمین ان سب کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما اور جمیع آفات و بلیات اور آفات ناگہانی زمینی و آسمانی سے محفوظ فرما دے، ان سب کی زندگیوں سے، ان سب کے گھروں سے، ان سب کے علاقوں سے جملہ سیارگان کی نحوستوں کو دور فرما دے اور اپنی برکتوں کا، رحمتوں کا، نعمتوں کا نزول فرما دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ جو لوگ اس سلسلے میں داخل ہونا چاہتے ہیں وہ آگے بڑھ جائیں اور بلکہ سب پڑھیں ساتھ میں، اور جو حضرت کے سلسلہ عالیہ قادریہ برکاتیہ نوریہ رضویہ میں داخل ہونا چاہتے ہیں حضرت جو پڑھائیں وہ پڑھیں، اور اس طریقے سے آپ طالب بھی ہو سکتے ہیں، تو آپ حضرات پڑھیں حضرت کے ساتھ۔ مرید ہونے کے لیے یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ ہاتھ میں رومال ہو، چادر ہو، کپڑا ہو۔ مرید ہونے کے لیے ہاتھ میں رومال ہونا ضروری نہیں، اطمینان قلب کے لیے بزرگوں نے ہاتھ میں رومال دینا شروع فرمایا۔ تو ہاتھ میں رومال ہونا ضروری نہیں بلکہ دل کا ارادہ ہونا ضروری ہے۔ تو جو حضرات اب تک کسی سنی صحیح العقیدہ پیر کے مرید نہیں ہوئے، صرف وہی لوگ مرید ہونے کی نیت کریں، اور جو لوگ پہلے کسی بھی سنی صحیح العقیدہ پیر سے مرید ہو چکے کی ضرورت نہیں، اس لیے کہ زندگی میں ایک مرتبہ مرید ہوا جاتا ہے، بار بار مرید نہیں ہوا جاتا ہے۔ ہاں اگر کوئی مرید ہے اور وہ سلسلہ قادریہ برکاتیہ رضویہ نوریہ میں اکتساب فیض کے لیے، طلب فیض کے لیے طالب ہونا چاہتے ہیں تو وہ طالب ہونے کی نیت کریں۔ مرید وہ اپنے اسی پیر کے رہیں گے جس سے وہ پہلے مرید ہو چکے ہیں۔ اور سیدنا اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی جب ماہرہ متحرہ اپنے پیر و مرشد سیدنا شاہ آل رسول سے مرید ہونے گئے تو سیدنا شاہ آل رسول نے جو الفاظ اعلیٰ حضرت کو پڑھوا کر سلسلہ قادریہ میں داخل فرمایا تھا، وہی الفاظ حضور مفتی اعظم ہند نے مجھ فقیر کو پڑھوا کر سلسلہ قادریہ میں داخل فرمایا تھا۔ وہ الفاظ مجھے بچپن ہی میں یاد ہو گئے تھے، میں وہی الفاظ سلسلہ قادریہ میں داخل حسنات کرتے وقت آپ کو پڑھوانے جا رہا ہوں۔ تو برکت کے لیے، حصول نعمت کے لیے وہ الفاظ آپ تمام حضرات پڑھ لیں جو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے اپنے پیر و مرشد سے پڑھے تھے۔ پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु ताला ताला अलैहि अलैहि व अला व अला आलिहि आलिहि व अस्हाबिहि व अस्हाबिहि अजमईन अजमईन व बारका बारक वसल्लम। वसल्लम। या अल्लाह या रहमान या रहीम या रहीम दिले मारा दिले मारा कुन मुस्तकीम मुस्तकीम बहक़ हक़े इय्याका इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। या अल्लाह तेरी बारगाह में तौबा करता हूँ पिछले सगीरा व कबीरा गुनाहों से। या अल्लाह मेरी तौबा कबूल फरमा, आगे नेकियों की तौफीक अता फरमा। से बचता रहूंगा, खासकर झूठ, गीबत, बदी, बदअकीदों की सोहबत से बचता रहूंगा। या अल्लाह सुन्नियों के सच्चे मजहब पर कायम रहूंगा। या अल्लाह या अल्लाह मुझे मुझे इल्म नाफे इल्म नाफे अता फरमा। अता फरमा। या अल्लाह या अल्लाह तेरी बख्शी हुई तौफीक से नमाज, रोजा, नमाज, रोजा, हज व ज़कात, हज व ज़कात, जुमला फराइज इस्लाम जुमला फराइज़ इस्लाम उनके वक्तों पर उनके वक्तों पर अदा अदा करता रहूंगा। करता रहूंगा। या अल्लाह मुझे अपनी कुदरत कामिला से कुदरत कामिला से खैर व बरकत बरकत अता फरमा। अता फरमा। या अल्लाह मेरी जिंदगी से, मेरे घर से, मेरे इलाके से तमाम सैयारों की नहुसतों को दूर फरमा, अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमा। या अल्लाह मैंने अपना हाथ पीराने पीर दस्तगीर हजरत सैयदना शेख मुहय्युद्दीन अब्दुल कादिर जीलानी रदी अल्लाह ताला अन्हो के दस्ते पाक में दिया। या अल्लाह मुझे गौसे आजम के गुलामों में, उनके शहदाइयों में, उनके आशिकीन में, उनके मुरीदों में मुझे कबूल फरमा। या अल्लाह क़यामत के दिन मेरा हश्र व नश्र गौसे आजम के गिरोह में फरमा और उनके परचम में उठाकर जुंदे हक में कबूल फरमा। आमीन आमीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह अला बरकतिल्लाह। मैं इनको सिलसिले आलिया, कादरिया, बरकातिया, रज़विया, नूरिया में दाखिल हसनात करता हूँ। या अल्लाह इन सबको सिलसिले कादरिया, बरकातिया, रज़विया, नूरिया के बुजुर्गान दीन के फ्यूज से मुस्तफीज फरमा। या अल्लाह मैं इन रसूल को सुपुर्द करता हूँ, कबूल फरमा। या अल्लाह इन सब की जान, माल, इज्जत, आबरू की हिफाजत फरमा और जमी आफात व बलियात और आफात नागहानी जमीनी व आसमानी से महफूज फरमा दे। या अल्लाह इन सब को हस्ब दिलख्वाह मतलब बरारी फरमा और नेक मकासिद में कामयाबी अता फरमा, शिफाओ सेहत अता फरमा, सलामती अता फरमा, चैन अता फरमा, सुकून अता फरमा, इज्जत अता फरमा,
عظمت عطا فرما، وقار عطا فرما، خلوص عطا فرما اور عزت کے ساتھ فلوس عطا فرما۔ یا اللہ میں نے ان کو سلسلہ قادریہ میں داخل حسنات کیا، یا اللہ ان سب کو سلسلہ قادریہ برکاتیہ رضویہ نوریہ کی عظمتیں، برکتیں، رحمتیں، نعمتیں، دولتیں، مغفرتیں، رفعتیں مبارک سے، گھروں سے، علاقوں سے رحمتوں کا نزول فرما دے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین۔ غلام دستگیر صاحب علیل ہیں، الہ العالمین کو شفا عطا فرما، اور جتنے بھی یہ جلوس محمدی نکالنے والے کارکنان ہیں، ان میں جتنے لوگوں نے دام درہم قدم سخن جو بھی حصہ لیا ہے اور جنہوں نے جو بھی کوشش کی ہے، الہ العالمین ان سب کو حسب دلخواہ مطلب براری فرما۔ اور یہ رضا اکیڈمی بھیونڈی کے شکیل احمد ہیں اور شرجیل احمد، الہ العالمین انہوں نے بڑی محنت و کاوش کی ہے، الہ العالمین ان کی سعی و کوشش کو کی جزائے خیر عطا فرما، اور ان کو مزید دین کی خدمت کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ابھی سلام ہوگا، سلام کے بعد آپ جائیں۔ یہاں کے جو پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں انہوں نے ان کا بہت ساتھ دیا ہے، اور جو اس میں اچھے مزاج کے لوگ ہیں اور پورا دن جلوس کے ساتھ میں رہے، ان کو بھی اس کی برکتیں نصیب فرما۔ مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام، شمع بز میں ہدایت پہلا کو سلام، جی سوغانی گھڑی چمکاتا باقا چاند، جی سوغانی چمکاتا باقا چاند، اس دن افروز سات پیدا کو سلام، مصطفیٰ جان رحمت پیدا کو سلام۔ کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، بھیجے سب ان کی شوکت پہلا کو سلام، مجھ سے خدمت کے کود سیکھا ہے ہر رضا، مجھ سے خدمت کے کود سیکھا ہے ہر رضا، مصطفیٰ جان رحمت پہلا کو سلام۔ الہ العالمین تیرے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں نے تیرے رسول کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر درود و سلام کا نذرانے عقیدت پیش کیا ہے۔ مالک و مولا یہ درود و سلام کے نذرانے اپنے رسول کی بارگاہ میں قبول فرما لے، اور یہ درود و سلام کے نذرانے ہمارے لیے ہماری نجات کا ذریعہ فرما دے۔ الہ العالمین تیرے رسول کے غلاموں نے تیرے رسول کے جشن ولادت رسول کی محفل کو سجایا، آنے والوں نے تیرے رسول کے ذکر کی محفل کو اپنے وجود سے رونق بخشی۔ الہ العالمین ان آنے والوں نے تیرے رسول کے ذکر کی محفل کو اپنے وجود سے رونق دی ہے۔ اے اللہ یہ تو تیرے رسول کی محفل کو رونق دے رہے ہیں۔ اے پروردگار عالم تو اپنے فضل سے اپنے کرم سے ان کی زندگیوں میں رونق عطا فرما دے، ان کے گھروں میں رونق عطا فرما دے، ان کے روزی روزگار میں رونق
دعا کے لیے کہا ہے، آج کے ذکر و اذکار کی برکت سے الہ العالمین ان سب کو حسب دل خواہ مطلب براری فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد